पर अगर आप भी सबसे खूबसूरत लगना चाहते हैं तो इस रेमेडी को ट्राई कर लें। फुल बॉडी को गोरा चिट्टा करें, लटकी लूज स्किन को टाइट करें, छाइयां खत्म करें, पिगमेंटेशन के निशान खत्म करें, एक्नी को दूर। इन सीक्रेट आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। हाइड्रा फेशियल को छोड़ें, आज ही मेरे तरीके से अपनी स्किन को ब्राइट करें, टाइट करें और पिगमेंटेशन को खत्म करें। आपको स्टीरॉइड क्रीमों से पैचेस पड़ चुके हैं तो उनका भी खात्मा करेंगे। सिर्फ एक पैक से आपको वाजिया फर्क नजर आएगा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ चैलेंज करती हूँ, अगर आप मेरी ये वाली रेमेडीज यूज कर लेंगे ना तो आपके हाथ पाँव, आपकी फुल बॉडी गोरी चिट्टी। करना आपने कुछ यूँ है कि फ्रिज से आपने एक कुकम्बर ले लेना है, खीरा आपने ले लेना, उसको आपने ग्रेट कर लेना। याद रहे ग्रेटर आपका बिल्कुल छोटे साइज़ का हो, क्योंकि हमने इसका अर्क जो निकालना है उसके बाद भी हमें ये चीज़ें चाहिए। तो आपने इसको अच्छे से ग्रेट कर लेना है। यकीन करें अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा लूज़ है, लटक चुकी है, आप बहुत सारे ट्रीटमेंट करवा चुके हैं, बहुत सारी मेडिसिन, क्रीमें, स्टेरॉइड्स आपने यूज़ कर ली हैं, फेशियल आपने करवा लिए हैं, महंगे से महंगा ट्रीटमेंट आपने करवा लिया ना, तो अगर आप आज की ये वीडियो देखकर अपनी स्किन को ऐसे खूबसूरत ब्राइट करना चाहते हैं तो आज आपने मेरे साथ एंड तक रहना है। कुकम्बर आपने ले लेना है, उसका आपने इस तरह से रस निकाल लेना है। ये जो बच्चा है इसको आपने वेस्ट नहीं करना। आगे चल के मैं आपको बताती हूँ इसका आपने क्या करना है, लेकिन उससे पहले आपने 2 चम्मच ये जो रस निकालना है ना, ये हमें चाहिए। ये हमारी स्किन को एकदम से फ्रेश करता है, ब्राइट करता है और ग्लोइंग लेके आता है। कोरियन ग्लास स्किन जिसको कहते हैं ना, वो स्किन लेके आता है। हर टाइम आपकी स्किन ऐसे चमकेगी और दूर से शाइन करेगी। हर बंदा आपसे पूछेगा कि आपने अपनी स्किन पे ऐसा क्या यूज़ किया है कि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो कर रही है। इस रस के अंदर मैंने 2 चम्मच बेसन के डाल दिए। अच्छा, मैंने अपनी बाजुओं पे, हाथों पे, नेक पे, फेस पे लगाना है। आपने जितनी क्वांटिटी लेनी है आप अपने हिसाब से लें। तरह तरह की क्रीमें लगा के अगर आपने अपनी स्किन का सत्यानाश कर लिया तो सिर्फ एक बार आप लगाएंगे तो आपको खुद फ़र्क नज़र आएगा और आप इसी को ही यूज़ करते जाएंगे, कभी भी कोई दूसरी क्रीम यूज़ नहीं करेंगे। इस सीध पर सबसे खूबसूरत ब्राइट नज़र आएंगे आप, हिसाब से ले लीजिएगा। अच्छा, तो यहाँ पे अगर आपको लगे कि थोड़ा सा ये थिक हो गया तो आप इसके अंदर रोज़ वाटर डाल सकते हैं, वो भी हमारी स्किन को फ्रेश करता है। अच्छे से आपने इसको मिक्स कर लेना है। ये आज का जो ट्रीटमेंट है ना, जो आप अपनी स्किन के ऊपर लगाएंगे, ये नेचुरल ब्यूटी है। आप इसको यूज़ करते जाएंगे और आपकी स्किन इतनी ज़्यादा ग्लो करेगी, इतनी ज़्यादा ग्लो करेगी कि आप खुद भी अपने आप को पहचान नहीं पाएंगे। अच्छे से आपने इसको मिक्स करना स्टार्ट कर देना। उसके बाद स्किन ड्राई है तो ग्रेसलीन आपने इसके अंदर ऐड कर लेनी है। अगर ड्राई नहीं भी है तो थोड़ी सी क्वांटिटी कम कर लीजिएगा। मेरी स्किन ड्राई है तो मैं इसके अंदर ग्रेसलीन ½ टीस्पून डालूंगी। आपकी अगर ड्राई नहीं है तो आप 2-3 ड्रॉप्स भी डाल सकते हैं। अच्छे से आपने इसको मिक्स करना है और देखिएगा कितना खूबसूरत इसका कलर आ रहा है। कुकम्बर जो है हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है, खीरा हमारी स्किन को फ्रेश करता है, एकदम से ब्राइट कर देता है और हल्के जितने भी हमको गायब कर देता है। आप लगाएंगे रिजल्ट आपको मिलेगा। चमकदार कर देता है स्किन को, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बनाता है, एकदम से फ्रेश कर देता है, अंदर से फ्रेशनेस जो है उसको ख़त्म करता है, हल्के दूर करता है। यहाँ पे आपने बेकिंग पाउडर का यूज़ करना है, बेकिंग सोडा नहीं करना, मीठा सोडा नहीं करना, बेकिंग पाउडर। याद रहे इतना सा आपने इसके अंदर डालना है, अगर मेरे हिसाब से अगर आप बनाएंगे। ईद से पहले आपने अभी लगाना स्टार्ट कर दें और 3 से 4 दिन अगर लगातार लगाते जाएंगे तो आपकी स्किन ऐसे चमक उठेगी, आपके हाथ पहचान में नहीं आएंगे। इतना खूबसूरत रिजल्ट है इस नेचुरल चीज़ों का। तो आपने आज ही इसको लाजमी ट्राई करना है। मेरा चैलेंज है कि ये आपकी स्किन को बहुत ही खूबसूरत फ्रेश करेगा और एकदम से आपको जवान बना देगा। जितनी भी स्किन के ऊपर झुर्रियाँ पड़ चुकी हैं या फिर बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन है या फिर आपकी स्किन के ऊपर लाइनें पड़ चुकी हैं, बहुत सारे आपकी स्किन के ऊपर निशान पड़ चुके हैं, एक्नी के हैं, तो आप इसको लगाना स्टार्ट कर दें। मैं कहती हूँ कि आपकी स्किन बहुत ही खूबसूरत होगी और एकदम से चमकदार होगी। स्टीरॉइड क्रीम में यूज़ कर करके पैचेस बन चुके हैं, रेड निशान पड़ चुके हैं या फिर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डेड है, तो उसके लिए आपने चीनी का यूज़ करना है। यहाँ पे ½ चम्मच आपने चीनी लेनी है। चीनी हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करेगी और बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगी। ½ चम्मच जितनी क्वांटिटी मैंने रखी है उसके अंदर ½ चम्मच आपने चीनी का डाल लेना, ½ टीस्पून। आप इन सारी चीज़ों को इतना मिक्स करेंगे कि चीनी जो है अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो, ठीक है। तो तब तक आप जल्दी से जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंची जा सके। थैंक यू सो मच आप लोगों के कि आप लोग मेरे चैनल को बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। अब हम सैलून में करवाने के लिए जाते हैं, बहुत पैसे दे के ब्लीच करवाने के लिए जाते हैं और अपनी स्किन के ऊपर वही वाइटनिंग लेके आते हैं जो सिर्फ 3 से 4 दिन की है। लेकिन जो तरीका मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी है,
یہ اگر آپ گھر پہ کریں گے پیسے بھی بچیں گے, ٹائم کی بھی بچت ہوگی اور اچھی خوبصورت ہماری اسکن ہوگی. یہ جو میں نے اس کے اندر بیکنگ پاؤڈر ایڈ کیا ہے یہ ہماری اسکن کے اوپر بلیچ کا کام کرتا ہے, لیکن آپ یقین کریں کوئی نقصان نہیں ہے اس کے ساتھ ساری چیزیں. اچھا, جو میں نے کھیرے کو اس کے اندر سے جوس نکالا تھا, یہ جو باقی کا ہے اس کے اندر تھوڑا سا آپ نے یوگرٹ ایڈ کرنا ہے, دہی ایڈ کر لینا ہے اور 2-3 قطرے اس میں گریسلین کے ایڈ کر دیں. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ میری اسکن جو ہے ڈرائی ہے تو یہ میں اپنی اسکن کے لیے بنا رہی ہوں, اور اس کے اوپر میں تھوڑا سا گریسلین کے قطرے ڈال دوں گی, کچھ ڈراپس ڈال دوں گی تاکہ میری اسکن جو ہے, ویسے تو آپ سب جانتے ہیں یہ جو یوگرٹ ہے اس میں بہت ہی زبردست ایک موئسچرائزر ہے جو کہ ہماری اسکن کو بہت زیادہ گلو دیتا ہے, وائٹ کرتا ہے. اور نمبر سے صرف کھانے کے کام نہیں آتا, اس کے ساتھ اگر فیس پیک لگا کے ہم اپنی اسکن کو خوبصورت بنا سکتے ہیں تو ہمیں اور کیا چاہیے. بازار والی کریموں سے آج ہی چھٹکارا پائیں, گھر پہ اپنے آپ کو خوبصورت. یہ جو میں نے پیک بنا کے رکھا ہے اس سے پہلے آپ نے یہ لازمی لگانا ہے. ویسے تو آپ ویسے ڈائریکٹ بھی لگا سکتے ہیں, لیکن اگر میرے طریقے سے آپ لگائیں گے تو آپ اس کو پہلے لگا لیں, اور لگانے کے بعد میں آپ کو طریقہ بتا رہی ہوں, آپ نے اس طرح فیس پہ, ہاتھوں پہ آپ نے لگا لینا ہے, یا فل باڈی پہ جہاں پہ بھی آپ نے لگانا ہے نا آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. اور ساتھ آپ نے اس طرح سے ٹیشو رکھ لینا ہے. ٹیشو رکھیں گے تو یہ کافی ٹائم تک سٹے کرے گا, جو کہ جب تک یہ ڈرائی نہیں ہوگا, اکڑ نہیں جائے گا آپ نے, تب تک اس کو دھونا نہیں ہے. یہ 20 سے 25 منٹ لگتے ہیں اور اچھے سے یہ ڈرائی ہو جاتا ہے, اور آپ کی اسکن نیچے سے اتنی خوبصورت نکلے گی اور آپ کو خود بھی یقین نہیں آئے گا کہ یہ اتنا اچھا پیک جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیا, آپ ہمیشہ اسی کو ہی ٹرائی کریں گے. اچھا, تو یہاں پہ میں نے آپ کو لگانے کا طریقہ بتا دیا ہے. آپ نے تقریباً 25 منٹ لگے یا 30 منٹ لگے, آپ نے اس کے ڈرائی ہونے کا ویٹ کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, یہ جو سمپل پانی ہے اس کے ساتھ آپ نے واش کر لینا ہے. اوپر آپ نے یہ جو پیک میں نے بنایا ہے نا یہ آپ نے لگا لینا ہے. کسی طرح کی بھی کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی, نہ ہی آپ کی اسکن کے اوپر اس طرح سے کوئی پیچز بنیں گے, کیونکہ نیچرل چیزیں ہیں اور نیچرل بیوٹی ہمارے لیے کتنی بیسٹ ہے یہ آپ سب جانتے ہیں. اس کا تھوڑا سا سلو رزلٹ آتا ہے, لیکن جو پیک میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں آپ اس کو لگائیں گے تو آپ کو خود بخود فرق نظر آئے گا, اور آپ اسی کو ہی لگاتے رہیں گے. یہ میرا چیلنج ہے. تو آپ نے اس کو, آپ کے ہاتھوں کے اوپر بہت زیادہ رنکلس ہیں یا بہت زیادہ اسکن آپ کی پتلی ہو چکی ہے, بہت زیادہ نشان پڑ چکے ہیں, تو آپ نے اس کو لازمی لگانا ہے. فیس پہ لگانے کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنے ہاتھوں کو لازمی لگانا ہے, کر لینا ہے. پھر یہ جو ماسک میں نے بنایا یہ آپ نے لگا لینا ہے. یہ آپ کی اسکن کو بہت زیادہ برائٹ کرے گا. آپ اس کو لگانا سٹارٹ کریں, جیسے کہ عید آنے والی ہے اور ابھی سے سٹارٹ کر لیں. میرا چیلنج ہے 2 سے 3 دفعہ آپ لگائیں گے تو آپ کو اتنا اچھا رزلٹ آئے گا کہ آپ ہمیشہ کے لیے اسی کو ہی ٹرائی کرتے رہیں گے. تو آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ کو اچھے سے سمجھ لگ چکی ہوگی. یہ آپ نے لازمی ٹرائی کرنا ہے. نیچرل چیزیں ہماری اسکن کو بہت زیادہ گلو دیتی ہیں, ہماری اسکن کو برائٹ کرتی ہیں, ٹائٹ کرتی ہیں, لٹکی لوز اسکن کو. اس پیک کو آپ ڈیلی بھی لگا سکتے ہیں, ایک دن چھوڑ کے ایک دن بھی لگا سکتے ہیں, جس ٹائم بھی دن کو آپ کو ٹائم ملے آپ اس کو لگائیے گا. آپ اپنے آپ کو اتنا فریش محسوس کریں گے اور آپ کی اسکن بہت زیادہ گلو کرے گی. کلر آپ کا بہت زیادہ صاف ستھرا ہوگا, نیٹ ہوگا. آپ اس کو لگانا سٹارٹ کر دیں, آہستہ آہستہ آپ کی اسکن کے اوپر کوئی پگمنٹیشن, کوئی نشان, کوئی پمپلس کے نشان نہیں رہیں گے. تو آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ کو بہت اچھے سے سمجھ لگ چکی ہوگی. آپ نے اس کو لازمی ٹرائی کرنا. اگر آپ سیلون نہیں جانا چاہتے تو آج ہی اس پیک کو بنائیے گا, گھر میں اپنی اسکن کو بہت ہی زیادہ خوبصورت کریں. عید پہ آپ سب سے زیادہ خوبصورت نظر آئے. ہر بندہ آپ سے پوچھے کہ آپ نے ایسا کیا لگایا کہ آپ کی اسکن بہت زیادہ گلو کر رہی ہے, تو آپ نے اس کو لازمی ٹرائی کرنا ہے. پھر اپنا فیڈ بیک میرے ساتھ شیئر کرنا ہے. یہ آپ نے ڈیلی تھوڑا سا ٹائم اپنے لیے نکال لیں اور اپنی خوبصورتی کو بڑھائیں. یہ تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے اور میرے خیال میں اپنے لیے ٹائم نکالنا بھی چاہیے. مجھے اجازت دیں, پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, نئی ٹپ کے ساتھ, نئی ریمیڈی کے ساتھ. اللہ حافظ.